अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, बहुत सी अहम खबरें और अपडेट्स हैं जो आपके साथ मुझे इस वीलॉग में शेयर करनी है। एक तो जनाब पीटीआई ने बाउंस बैक किया है और दरवाज़ा खटखटाया है जाके तमाम अदल के ईवानों का, और झंझोड़ने की कोशिश की है उन्हें कि उन्हें बताया जाए कि इस वक्त उनके उम्मीदवारों के साथ क्या हाल हो रहा है, क्या सलूक किया जा रहा है और किस तरीके से उन्हें इलेक्शन से बाहर रखने की हर मुमकिन कोशिश की जा रही है और हर घटिया से घटिया हथकंडा और हरबा आजमाया जा रहा है। तो ये कितना बारावर साबित होगा, इसके ऊपर बात करेंगे। कुछ खबरें हैं, अपडेट्स हैं जो कि कोर्ट से भी जुड़ी हुई हैं, वो भी आपके साथ शेयर करूंगी। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया। लेकिन इससे पहले कि मैं आपको इलेक्शन की अपडेट से मुतालिक आगाह करूं, मैं पहले बात करूंगी उस जुल्म की जो सारी रात रवा रखा गया है। ये जुल्म कि जब हम अपने कमरों में गर्म बिस्तर के अंदर ख्वाब खरगोश के मज़े ले रहे थे, उस वक्त कुछ हमारे ही बहन भाइयों के साथ क्या जुल्म हो रहा था, ये आप लोगों ने देखा सुना होगा यकीनी तौर पर कि बलूचिस्तान से आए हुए लॉन्ग मार्च के ऊपर जिस तरीके से लाठी चार्ज किया गया, जिस तरह से उन्हें जदोकोब किया गया, जिस तरह से उन्हें मार पीट के घसीटा गया, उनके ऊपर यख ठंडी रात में पानी बरसाया गया और फिर उनकी गिरफ्तारियां भी की गई, टीयर गैसिंग भी हुई, शेलिंग भी हुई, और ये सब किया गया निहत्थे लोगों के ऊपर, जिनके साथ बच्चे भी थे, जिनके साथ बुजुर्ग भी थे, जिनके साथ खवातीन भी थीं। और ये सब कोई कलाशनकोफ लेके, कोई बम से लेस, कोई खुदकुश जैकेट पहने हुए बमबार नहीं थे। ये निहत्थे लोग थे और ये वो लोग थे जो ऑलरेडी जुल्म का शिकार रहे थे, जिनके साथ पहले ही रियासत जुल्म कर चुकी है। और जब वो इस जुल्म के खिलाफ आवाज बुलंद करने आए, जब वो इस जुल्म को खत्म करने के लिए आवाज उठाने आए, तो उनके ऊपर मजीद जुल्म किया गया, मजीद जबर किया गया और उनको मजीद दीवार से लगाया गया। कल ये जो रात गुजरी है, बड़ी भारी रात थी। मेरा ख्याल है कि अल्लाह ताला की तरफ से हर काम में कोई बेहतरी होती है, ये कहते हैं, और हर चीज़ का कोई वक्त मुकर्रर होता है। और अब वो वक्त शायद आ गया है कि अब सही तौर पर पूरा पाकिस्तान इस चीज़ को रियलाइज़ कर रहा है कि बलूचिस्तान के साथ, बलोचों के साथ हुआ क्या है, इनके साथ किया क्या जा रहा है, कैसे इन लोगों के लोग लापता किए जाते हैं, सालों साल लापता रहते हैं, फिर उनकी कहीं से लाशें बरामद होती हैं, और कभी कुछ तो ऐसे हैं जिनका कभी सारी ज़िंदगी पता नहीं चलता कि वो कहाँ हैं, किस हाल में हैं, जिंदा हैं या मर चुके हैं। और ये बलोच किस तकलीफ़ से गुजरते हैं, इसका अंदाज़ा आज सारा पाकिस्तान लगा रहा है। सबको महसूस हो रहा है ये दर्द, क्योंकि अब बलूचिस्तान से ज़्यादा मुख्तलिफ हालात पाकिस्तान के रह नहीं गए। अब पूरे पाकिस्तान में यही कुछ हो रहा है। और इस वक्त हम देख सकते हैं कि किस तरीके से, किस अंदाज से आम लोगों के साथ भी जुल्म होता है। कोई आम 4 लोग निकल आए एहतजाज के लिए तो उनकी भी ज़बानबंदी कैसे की जाती है। और फिर हम ये भी देख रहे हैं कि किस तरीके से एक सियासी मुखालिफ पार्टी को दीवार से लगाया जा रहा है, उनके साथ क्या क्या हथकंडे आजमाए जा रहे हैं। तो अब ये कोई, इसको समझना इतना मुश्किल नहीं रह गया। पहले तो हमें ये कहानी सुना दी जाती थी कि ये दहशतगर्द हैं, ये गद्दार हैं, ये दुश्मन से मिले हुए हैं, इनका एजेंडा कोई और है, और इस पर बहुत सारे लोग बिलीव कर लेते थे, कुछ नहीं भी करते थे, लेकिन बात दबी की दबी रह जाती थी। लेकिन अब बात दबी नहीं रही है, अब सब कुछ खुलकर आश्कार हो चुका है, अब सब कुछ वाज़ेह हो चुका है। हत्ता कि अब वो 71 वाली कहानी भी दोबारा खुलकर सामने आ रही है कि फिर उनके साथ भी क्या हुआ होगा, उनमें से भी कितने के लोग गद्दार होंगे। गद्दार क्या पैदा ही गद्दार होता है या उसको गद्दार बनाया जाता है? आखिर कुछ तो ऐसे हालात होते हैं कि कोई शख्स आरामदेह पुरसुकून ज़िंदगी छोड़कर हथियार उठा ले। आखिर कुछ तो वजह होती है कि कोई शख्स अपने घर में रहने के बजाय पहाड़ों पर जाकर रहने के लिए तैयार हो जाए। आखिर कुछ तो वजह होती है कि कोई भी शख्स अपनी ज़िंदगी को दांव पर लगा दे और जान हथेली पर रखकर पहाड़ों में घूमता फिरे, छुपता फिरे। आखिर कोई तो वजह होती है, वरना किसको आरामदेह ज़िंदगी, एक नॉर्मल लाइफ किसको पसंद नहीं है। और अब ये सारी चीज़ें जो हैं वो आश्कार हो रही हैं कि किस तरीके से होता है। पहले आपने इन लोगों के घरों से किसी के भाई उठा लिए, किसी के बाप उठा लिए, किसी के बच्चे उठा लिए, किसी के जवान बच्चे उठा लिए। वो बुज़ुर्ग लड़खड़ाते हुए, चलते हुए तुरबत से आ गए एहतजाज बुलंद करने। क्या कह रहे थे वो, क्या कह रहे थे
आप आते, आप उनसे बात करते, कोई लारा, कोई तसल्ली, कोई दिलासा देकर उन्हें रवाना करते। आपने क्या किया? आपने उनकी बात तक ना सुनी। बगैर बात सुने आपने उनके ऊपर अटैक कर दिया, जैसे वो कोई और मुल्क से आ रहे हैं और आप किसी और मुल्क की आर्मी हैं, और आप उनकी बात भी नहीं सुनेंगे और उनके ऊपर पिल पड़ेंगे, यलगार कर देंगे। क्या है उनके हाथ में? डंडे हैं? क्या है उनके हाथ में? कोई दस्ती बम लेकर आ गए हैं वो? क्या वो इस्लामाबाद पर कब्जा करने के लिए आ गए हैं? क्या करने आए थे वो? बच्चे थे उनके साथ, ठिठरते बच्चे, रात सर्दी के बच्चे देखे मैंने अभी किस तरह ठिठर रहे हैं। तो क्या वो रियासत से मोहब्बत करेंगे? क्या वो आपके ऊपर फूल बरसाएंगे जब आप उनके साथ ये सुलूक करेंगे कि पहले तो उनके घर वाले उठा लिए जाए, उनके साथ जुल्म किया जाए, और फिर जब वो इस पर आवाज़ उठाएं कि अगर कोई मुजरिम भी है तो उसे पेश तो करें अदालतों के सामने, कोई सामने तो लेकर आए। तो जब वो ये करें तो फिर आप उनके ऊपर मजीद जुल्म करें, और फिर आप ये सोचें कि ये आपसे मोहब्बत करें, आप पर फूल निछावर करें, आपको गले से लगाएं, आपके लिए नारे बुलंद करें। तो ये नहीं होता, ये हो नहीं सकता। जुल्म रहे और अमन भी हो, क्या मुमकिन है तुम ही कहो। तो आपने जुल्म का जो बाजार गर्म कर रखा है पूरे पाकिस्तान में इस वक्त, तो उसके बाद अमन मुमकिन नहीं है। जो मर्जी कर लें आप, अमन नहीं हो सकता। जितनी मर्जी धूल झोंक लें आप, जितना मर्जी पैसा मीडिया को खिला दें आप, अमन नहीं हो सकता। ये फितरत के खिलाफ है, ये कानून कुदरत के खिलाफ है, ये मुमकिन नहीं है, और लंबे अरसे तक तो बिल्कुल भी मुमकिन नहीं है। बहुत सारे लोग आवाज़ें बुलंद कर रहे थे कि जी चीफ जस्टिस ऑफ बलोचिस्तान, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बलोचिस्तान से हैं, चीफ जस्टिस ऑफ सिर्फ अब जो मौजूदा चीफ जस्टिस है वो भी बलोचिस्तान से हैं, और इस वक्त जो निगरान वजीर आज़म है जी वो भी बलोचिस्तान से हैं। वो बलोचों का दर्द समझ सकते हैं, उन्हें आवाज़ दी जाए, उन्हें पुकारा जाए। ये दर्द समझेंगे? ये निगरान वजीर आज़म दर्द समझेंगे जो कहते हैं कि तशद्दुद का इख्तियार सिर्फ रियासत के पास है, रियासत एक जंगली वहशी जानवर की तरह जिस पर मर्जी टूट पड़े, तशद्दुद का इख्तियार उसके पास है। ये एहसास करेंगे? ये चीफ जस्टिस जो इस वक्त मौजूदा कायम मकाम चीफ जस्टिस हैं, ये एहसास करेंगे जो कहते हैं ये इंसानी हुकूक पता नहीं किधर से आ जाते हैं, जिनको इंसानी हुकूक एक बोझ लगते हैं, मुसीबत लगते हैं, बेकार और फारिग तरीन कोई शिक लगती है। ये लोगों के एहसास की बात करेंगे, उनके हुकूक की बात करेंगे। किसको पुकार रहे हैं आप? ये काजी फाजी साहब बात करेंगे जो आंखें मूंद के बैठे हैं, जिनको कुछ नजर नहीं आ रहा। जब इनके अपने पर्पस थे तब तो इनको पाकिस्तान में बड़े मसले मसाइल नजर आते थे, बड़े बलूचिस्तान के हुकूक नजर आते थे, बड़े इनको नजर आता था कि सब इदारे दायरे कार में रहकर आइन के काम करें। आज इनको सब अपने सबक भूल गए क्योंकि कुर्सी मिल गई, क्योंकि अपने मुकद्दमे खत्म करा लिए, तो आज सब कुछ भूल गए। इन लोगों से उम्मीद है, इनसे क्या उम्मीद लगाएं? ये इस काबिल है ही नहीं कि इनसे हम उम्मीद लगाएं कि ये लोग सरवाइव करवाएंगे इन लोगों को, इन लोगों का बचाओ, इनको इनके हुकूक देंगे, देंगे, कैसे देंगे? तो ये इस वक्त सूरत हाल सिर्फ बलूचिस्तान की नहीं है, सिर्फ ये है कि बात अब बलूचिस्तान की ज़्यादा खुल के समझ आ रही है। आज सब इस पे बात कर रहे हैं, करनी भी चाहिए। डॉक्टर मारंग जो हैं उनको भी गिरफ्तार कर लिया रात को, 86 और शुरका को गिरफ्तार कर लिया है, कुछ यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स हैं उनको गिरफ्तार कर लिया है, और ये सारी गिरफ्तारियां हो गई हैं। आज ईमान मज़ारी के तवसुत से इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज कर दिया गया इन गिरफ्तारियों को भी। इस पे अर्जेंट समाअत के लिए भी दरख्वास्त की गई और उम्मीद है कि जल्द ये समाअत हो जाएगी। और फिर उसके बाद क्या होगा? चलिए कुछ तो होगा। मैं तो पहले ही कह रही हूँ कि कुछ दिलासा ही दे देते, इतनी मारपीट करने की क्या ज़रूरत थी? वहशियों की तरह इस्लामाबाद पुलिस इनके ऊपर चढ़ दौड़ी है, वहशियों की तरह। ये जो निशान आपने ये जो पुलिस के साथ, इस्लामाबाद पुलिस के साथ और पंजाब पुलिस के साथ कर दिया ना, ये पता नहीं कितने सालों, दहाइयों भुगतना पड़ेगा। जो इनका हाथ खोल दिया है, जो इनके मुंह को आपने लगा दिया है ना नशा ताकत का, ये इतनी जल्दी अब उतरेगा नहीं इनके सरों से। खैर, अब बात इसके बाद तो मेरा वैसे कुछ और बात करने को दिल नहीं चाह रहा, लेकिन कुछ अपडेट्स आपके साथ ज़रूर मैं शेयर कर लूँ। कोर्ट से
جو بات کرتا ہے اگر کوئی کسی میں رمق باقی ہے تو اس کو بھی پیل دو, اس کو بھی پکڑ لو, اس کے خلاف بھی شکایتیں کر دو, اس کو اپنی مصیبت ڈال دو. اور یہی جسٹس اعجاز الحسن اور جسٹس منیب فاروق صاحب کے ساتھ ہوا ہے. ظاہر اکبر نقوی کے ساتھ آلریڈی ہو رہا ہے, ان کے خلاف ایک ریفرنس دائر ہے. اور سپریم جوڈیشل کاؤنسل میں اب ان 2 جج صاحبان کے خلاف بھی درخواستیں یا آپ کر لیں شکایتیں آ گئی ہیں کہ ان کا بھی بندوبست کریں. یہ بھی بہت آواز اٹھاتے ہیں. جسٹس اعجاز الحسن جو اس وقت 3 رکنی کمیٹی کے ممبر ہیں جو بینچز تشکیل دیتی ہے, بڑے سینئر جج, اور یہ دونوں جج صاحبان وہ بھی ہیں جنہوں نے ملٹری کورٹس کے خلاف فیصلہ دیا ہے. تو اب سزا تو بھگتنی پڑے گی بھائی. تو آ گئی ہیں شکایتیں سپریم جوڈیشل کاؤنسل میں. اور اس کے ساتھ ساتھ اتنا ہی نہیں, آگے بھی سلسلہ بڑھتا چلا جا رہا ہے. اب وہ سارے لوگ جو یہ کہہ رہے تھے کہ جناب پی ٹی آئی کیوں نہیں جا رہی, مختلف جگہوں پر درخواستیں کیوں نہیں کری, اور صحیح کہہ رہے تھے کرنی چاہیے. بے شک آپ کے ساتھ ظلم ہے, زیادتی ہے, کوئی نہیں بھی سننے والا پھر بھی آواز اٹھاتے رہیں. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ خاموش ہو کے بیٹھ جائیں. آج پی ٹی آئی نے بھرپور طور پر باؤنس بیک کیا ہے. الیکشن کمیشن آف پاکستان میں بھی جا کر ساری سچویشن رکھ دی ہے کہ جی ہمیں کاغذات نامزدگی لینے نہیں دیے جا رہے, لے رہے ہیں تو جمع نہیں کرائے جا سکتے, جمع کرانے جاتے ہیں تو تجویز کنندہ, تائید کنندہ, ان کے گھروں پر بھی چھاپے, ان کو بھی پکڑا جا رہا ہے, مارا جا رہا ہے. تو یہ ساری صورتحال الیکشن کمیشن میں بھی چیلنج کی ہے. پھر اس کے بعد ساری ہائی کورٹس میں بھی انہوں نے اعلان کیا, جس میں سے 2 کے اوپر تو میرا خیال ہے درخواست دائر کر دی ہے. اور سب سے بڑھ کر سپریم کورٹ میں بھی چلے گئے ہیں بیرسٹر گوہر علی خان صاحب, اور انہوں نے وہاں جا کے بھی جو یہ ساری کارروائیاں انتقامی ہو رہی ہیں پی ٹی آئی کے خلاف الیکشن کے ابھی پروسیس کے آغاز میں, اس کو انہوں نے بھی جا کر وہاں پر بھی بتایا ہے. تو وہاں پہ بھی درخواست آ گئی ہے. اب وہ سنوائی ہوتی ہے نہیں ہوتی, کب ہوتی ہے, الیکشن کے بعد ہوتی ہے, وہ تو خیر بعد کی بات ہے. لیکن صورتحال یہ کہ کم از کم آواز انہوں نے اٹھائی ہے, بھرپور اٹھائی ہے. صرف سوشل میڈیا پر ویڈیوز لگانا یا وہ کرنا, اس پہ بہت سے لوگ تنقید کر رہے تھے کہ اس سے کوئی بن نہیں پڑی بات, آپ کو اس سے بڑھ کر آگے کچھ کرنا ہوگا. تو یہ اچھا موو ہے پی ٹی آئی کا کہ انہوں نے ہر دروازہ کھٹکھٹایا, اور کھٹکھٹانا چاہیے, اپنے حق کے لیے لڑنا چاہیے, اور قانونی طور پر بالکل لڑنا چاہیے, پرامن طور پر بالکل لڑنا چاہیے. آواز ہے تو بالکل اٹھانی چاہیے. اور اس طرف اگر وہ جا رہے ہیں تو یہ بہت اچھی بات ہے. اور یہ بھی ایک تجویز ہے کہ جو لوگ بھی نامینیشن پیپرز لینے جا رہے ہیں, جمع کرانے جا رہے ہیں, ان کے ساتھ زیادہ لوگ جائیں, تاکہ پولیس کے 1-2 لوگ اہلکار اگر کھڑے بھی ہوں تو وہ ان سے چھین نہ سکیں, کم از کم وہ جمع کروا سکیں. پہلے یہ کہا جا رہا تھا کہ جی لیول پلینگ فیلڈ دے دیں, تو کہہ رہے تھے جی لیول پلینگ فیلڈ نہیں مل رہی. پھر انہوں نے کہا اچھا جی لیول پلینگ فیلڈ نہیں دینی, فیلڈ ہی صرف دے دیں, لیول ہم خود کر لیں گے, آپ بس ہمیں جلسے کرنے دیں, نہ آپ ہمیں پورا فیسیلیٹیٹ کریں, ہم خود دیکھ لیں گے. تو انہوں نے کہا نہیں جی فیلڈ بھی نہیں دینی. پھر انہوں نے سوشل میڈیا پہ جلسے کرنے لگے, تو انہوں نے کہا جی یہاں پہ بھی نہیں کرنے دینے, انٹرنیٹ بھی سلو کر دو. اور اس کے بعد انہوں نے کہا چلیے نہیں آپ کیمپین کرنے دیتے, نہیں کرتے ہم کیمپین, ہمیں کم از کم کاغذات نامزدگی تو جمع کرانے دیں. انہوں نے وہ تک نہیں جمع کرانے دے رہے, یہ الیکشن کرا رہے ہیں یہ. تو اب اس سلسلے میں نئی جو کہانیاں سامنے آئی ہیں اس میں حافظ آباد سے شوکت بھٹی اور حیدر بھٹی پی ٹی آئی کے امیدوار, ان کو بھی نہیں کاغذات نامزدگی جمع کروانے دیے گئے, یعنی ان سے بھی چھین لیے گئے. میجر طاہر صادق صاحب بڑے مشہور سابق ایم این اے پی ٹی آئی کے, ان کو بھی اسی قسم کی صورتحال کا کل سامنا کرنا پڑا. اور نہ صرف یہ کہ ان کے عملے سے سارے کاغذات چھین لیے, بلکہ یہ بھی اطلاع تھی, اب میں اس کی کنفرمیشن نہیں کر سکتی کہ فی الحال وہ بھی سامنے نہیں ہے طاہر صادق صاحب, ان کی فیملی اب پہنچی ہوئی تھی الیکشن کمیشن یہ ساری صورتحال روداد بتانے کے لیے. پھر اس کے بعد NA-77 میاں طارق محمود پی ٹی آئی کے رہنما, انہوں نے بھی جو کاغذات نامزدگی تھے جمع کرانے تھے, یہ جب پہنچے تو انہوں نے انکار کر دیا. انہوں نے کہا جی ہم نے آپ کے جمع ہی نہیں کرنے. یہ حلقہ ویسے عطا تارڑ صاحب کا ہے, تو عطا تارڑ صاحب کو خود ہی چاہیے کہ جا کے اس بات کو, اگر پی ایم ایل اے اس تمام صورتحال کا حصہ نہیں ہے تو پھر شو کرے اپنی گریس, شو کرے اپنا کیریکٹر, کروائیں ان کے اوپر کوئی FIR بھی نہیں ہے 9 مئی کی, تو ان کو حصہ لینے کا پورا حق ہے اور انہیں آزادی ہونی چاہیے. اور اس بات کی اگر فائٹ خود PMLN والے کریں گے تو ان کے حق میں فائدہ ہے, سیاسی طور پہ بھی فائدہ ہے, لیکن یہ کریں گے نہیں. اس کے بعد جناب ایک اور جو اہم معاملہ سائفر ٹرائل, اس کے اوپر ان کیمرہ سماعت جو ہو رہی ہے اس کو پھر سے چیلنج کیا تھا عمران خان صاحب نے, اور ان کیمرہ سماعت پر آج جسٹس میاں اورنگزیب حسن صاحب جو ہیں انہوں نے سماعت کرنی تھی. تو انہوں نے اس پر بھی ایون کوشچن کر دیا ہے کہ جو چیف جسٹس صاحب نے یہ ڈائریکشن دی تھی کہ جناب 4 ہفتے میں ٹرائل مکمل ہو, تو انہوں نے اس کے اوپر بھی
آبجیکشن کیا ہے کہ یہ کیسے ممکن ہے، عام کوئی کیس ہو اس کا بھی 4 ہفتے میں ٹرائل ممکن نہیں ہوتا، تو سائفر کا ٹرائل تو بڑا کمپلیکیٹڈ سا ہے، تو اس کے اوپر بھی انہوں نے سوال اٹھا دیا. اور یہ جو کیس آگے بڑھ رہا ہے اس میں فردر لگتا ہے کہ ان کیمرہ ٹرائل کو کسی بھی طور اسلام آباد ہائی کورٹ کے یہ جج ویلیڈیٹ نہیں کریں گے، امید تو یہی ہے. لیکن بہرحال کچھ ہونے کو تو کچھ بھی ہو سکتا ہے یہاں پر. اور سلمان اکرم راجہ صاحب جو ہیں پی ٹی آئی کے رہنما، بلکہ پی ٹی آئی کے رہنما تو نہیں، وکیل ہی ہے، اب شاید رہنما بھی ہیں کیونکہ اب الیکشن بھی لڑنے جا رہے ہیں، انہوں نے بھی اس خدشے کا اظہار ایون کر دیا ہے کہ ان کو بھی گرفتار کیا جا سکتا ہے. آج انہوں نے جو گفتگو کی، انہوں نے کہا کہ اس وقت پی ٹی آئی کا ساتھ دینا آسان نہیں ہے، کیونکہ جو بھی پی ٹی آئی کا ساتھ دینے کے لیے اس وقت کھڑا ہوتا ہے اسے مصائب کا سامنا کرنا پڑتا ہے، اس سے بڑی مشکلیں جھیلنی پڑتی ہیں. تو انہوں نے کہا کہ مجھے پتہ ہے کہ میں جس مطلب صرف وکالت تک تو پھر بھی کوئی برداشت کر رہا ہے، لیکن اگر عملی طور پر وہ پی ٹی آئی کو پولیٹیکلی بھی سپورٹ کرنے کے لیے اس موقع پر سامنے آ رہے ہیں، میدان میں آ رہے ہیں، تو وہ کہتے ہیں مجھے یہ بھی نہیں پتا کہ میں اگلے چوک تک ہی جاؤں تو مجھے گرفتار کر لیا جائے، کیونکہ مجھے لگتا ہے کہ میری گاڑی کو چیز بھی کیا جاتا ہے، میں پوری نظر میں ہوں. تو وہ کہتے ہیں نا، جس دور میں جینا مشکل ہو اس دور میں جینا لازم ہے. تو بس کچھ ایسے بھی لوگ ہیں جو اس دور میں بھی حق سچ کی بات کرنا چاہتے ہیں اور لڑائی لڑنا چاہتے ہیں، چاہے اس کا انجام کچھ بھی ہو، کتنی بھی اس میں مشکلیں آئیں. اور اس کے علاوہ جناب شیخ رشید صاحب کی آج ملاقات ہوئی پرویز الہی صاحب کے ساتھ کورٹ میں. وہاں پر دونوں نے خوشگوار ماحول میں ملاقات کی. شیخ رشید صاحب نے ان سے درخواست کی ہے کہ ان کو جو پنڈی کی ان کی 2 سیٹیں ہوتی ہیں اس کے اوپر جو ہے 56-57 نے اس کے اوپر سپورٹ ملے پی ٹی آئی کی اور انہیں ایک حمایت حاصل ہو جائے. تو چودھری پرویز الہی صاحب نے تو کہا کہ میں سفارش کروں گا عمران خان صاحب سے کہ شیخ رشید صاحب کے ساتھ تعاون کیا جائے. لیکن شیخ صاحب نے اپنے طور پہ ویسے ہی ایزیوم کر لیا ہے کہ ان کو حمایت مل جائے گی پی ٹی آئی کی، کیونکہ ان کا یہ ماننا ہے کہ وہ آج بھی پی ٹی آئی کے ساتھ ہی ہیں، کیونکہ انہوں نے پی ٹی آئی کے خلاف کوئی بات نہیں کی، انہوں نے عمران خان کے خلاف کوئی سٹیٹمنٹ نہیں دیا، اور جو انہوں نے چلہ بھی کاٹا تو اس کی وجہ بھی عمران خان کا ساتھ دینا تھا. تو انہوں نے کہا ہے کہ جتنا میں کر سکتا تھا میں نے کیا ہے، قربانی بھی دی ہے پی ٹی آئی کے لیے، اور میں آج بھی ان کے ساتھ کھڑا ہوں اور میں نے ان کے خلاف کوئی بات بھی نہیں کی ہے. تو ان کو امید ہے کہ عمران خان صاحب ان کو سپورٹ کریں گے، اور اگر پی ٹی آئی کی انہیں حمایت حاصل ہوتی ہے تو یہ جو راولپنڈی کا میدان ہے وہ کافی انٹرسٹنگ فیلڈ ہے، اور میرا خیال ہے شیخ صاحب اس پہ بالکل آگے جیت بھی سکتے ہیں. تو یہ جناب آج کی ساری اپڈیٹس تھیں. اور لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ، آرمی چیف صاحب نے آج یہ بھی بات کی ہے امریکہ میں کہ جناب جو بھی اس وقت الیکشنز کے حوالے سے ایکٹیویٹیز ہیں، الیکشن ہوگا ضرور، مارچ سے پہلے ہوگا، سینٹ الیکشن سے پہلے ہوگا، ہاں لاجسٹک کی وجہ سے چند دن آگے پیچھے ہو سکتے ہیں. تو یہ ہاں جو ان کا ہے بیچ میں، تو اس میں کافی کچھ ہو سکتا ہے. اور آخری خبر میں دے دوں آپ کو کہ جو الیکشن کمیشن نے ابھی تک انٹرا پارٹی الیکشن پہ فیصلہ محفوظ رکھا ہوا ہے، جس کی وجہ سے جو پارٹی کا انتخابی نشان ہے بلہ، اس کا بھی فیوچر ابھی تک لٹکا ہوا ہے. تو اس کے اوپر پشاور ہائی کورٹ نے بھی آج سماعت کی ہے. بیرسٹر گور وہاں بھی پیش ہوئے، انہوں نے وہاں جا کے ساری جو ہے استدعا کی ہے کہ بھائی اس کا جلدی فیصلہ کروائیں. تو پشاور ہائی کورٹ نے کل تک کا وقت دیا ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان کو کہ کل آپ نے ہر صورت یہ فیصلہ جو محفوظ ہے اس کو سنانا ہے، تاکہ یہ معاملہ کلیئرٹی سے آگے بڑھ سکے، اس پہ انسرٹینٹی ختم ہو، غیر یقینی کی کیفیت ختم ہو. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلوگ میں، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ.